विजय सब्रवाल अपने त्रिशूल के साथ आपके समक्ष। आज मैं आपको लाहौर की सड़कों की कुछ सैर कराऊंगा और उसके बाद करनाल के पास कुंजपुरा के एक पुराने नवाब फैमिली से ताहिर अली खां के साथ अपनी इंटरव्यू बनाऊंगा। मुझे उम्मीद है कि आप लाहौर पाकिस्तान के जितने भी एपिसोड मैंने पीछे भी डाले हैं और आगे और भी डालूँगा उनको पसंद करेंगे और इसके ऊपर कमेंट भी करेंगे और इसको शेयर भी करेंगे। तो अब मैं आपको लाहौर की सड़कें दिखाता हूँ, आइए। That's what they're saying. There are 3 of them who came now. मैं विजय सब्रवाल आज लाहौर में हूँ और मेरे साथ ताहिर अली खां मेरे साथ हैं और ताहिर अली खां जी कुंजपुरा करनाल के पास जो है उसके नवाब थे और वहाँ जो इस समय कुंजपुरा में सैनिक स्कूल चल रहा है, इनफैक्ट सैनिक स्कूल इनकी उसी कोठी से स्टार्ट हुआ और अब वो काफ़ी माना हुआ स्कूल है जहाँ से बहुत लोग बड़े बड़े ऊपर के पदों पर गए, जनरल भी बने। जनरल कपूर वहाँ से पढ़े हुए थे। हमारे हरियाणा के 2 बार चीफ मिनिस्टर रहे हुए भूपिंदर सिंह हुड्डा जी वहाँ से पढ़े हुए थे। कुरुक्षेत्र के वाइस चांसलर रहे लेफ्टिनेंट जनरल संधू जो हमारे दोस्त रहे, वो भी वहीं से पढ़े हुए थे। और मेरे दोस्त जो हैं और रिश्तेदार वो वहाँ से पढ़ के बहुत ऊंची ऊंची जगह पे गए। वो इनको बड़ी एक अच्छी चीज़ लग रही है, इसलिए आज मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि मुझे उस कोठी के बारे में कि कब बनी, आपके वालिद बनाई या दादा साहब ने बनाई या क्या, उसके बारे में जानते हैं। और उसके बाद पाकिस्तान में जब ये आए तो जो मेरा बर्थ प्लेस इमनाबाद है उससे थोड़ा आगे इनको वहाँ लैंडेड प्रॉपर्टी मिली और ये वहाँ अब हैं। तो मैं ज़्यादा आप लोगों का समय ना लेता हुआ नवाब साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो कुछ अपना बताएं। विजय साहब, सबसे पहले तो आई वेलकम यू टू पाकिस्तान। धन्यवाद। एंड वी आर वेरी हैप्पी टू हैव यू हियर। एंड हमारे जी जिस तरह के आपस में ताल्लुकात हैं भाईचारे के, हम उसी तरह ही अपने आज भी अपने उन ताल्लुकात को रखना चाहते हैं। जहाँ तक सैनिक स्कूल कुंजपुरा की बात है जी, ये मेरे दादा ने इसको बनाया था, नवाब इब्राहिम अली ख़ान ने। ये दिस वाज बिल्ट समवेयर इन द 40s, 1941 42 में, व्हेन द वर्ल्ड वॉर वाज ऑन। हालांकि कुछ लोगों ने बड़ा उनको कहा कि वर्ल्ड वॉर चल रही है, बहुत महंगाई का ज़माना है, तो उन्होंने, वो थे बड़े पायस से आदमी थे, रिलीजियस आदमी थे, उन्होंने कहा देखें मैंने ज़िंदगी भर में कोई ऐसी, और आप इसको अगर मेरी एक अयाशी समझते हैं तो मैं एक ये शौक़ अपना पूरा करना चाहता हूँ। वाह वाह। और डू लेट मी। तो देन ही वेंट फॉरवर्ड एंड मेड दिस हाउस एंड टुडे वी थिंक आवरसेल्व्स टू बी वेरी लकी दैट्स बीइंग यूज्ड फॉर अ वेरी पर्पसफुल पर्पस। ग्रेट। और वहाँ पे आपके बच्चे जो वहाँ पे तालीम ले रहे हैं और इस मकसद के लिए जो इस्तेमाल हो रहा है, आई थिंक। तो आप कभी वहाँ फिर पार्टीशन के बाद जाने का मौका मिला? जी मैं गया एक दफ़ा। आई वाज ट्रैवलिंग बिटवीन चंडीगढ़ एंड दिल्ली, तो रास्ते में हम रुके करनाल, तो वहाँ से हमारे जो मेज़बान थे उन्होंने हमें ले गए थे वहाँ सैनिक स्कूल पे। तो आई सॉ इट फ्रॉम आउटसाइड, मगर वो बिकॉज वो एक तरह का एक सिक्योरिटी का अदारा है,
تو انہوں نے کہا کہ اس کے لیے آپ کو پرمیشن یا تو ڈی سی کرنال سے یا کوئی کمانڈنٹ صاحب سے لینی پڑتی ہے. سو اٹ واز ٹھیک ہے, ان کا ایک وہ تھا. تو ہم نے اس کو پھر باہر سے دیکھا. آئی واز ویری ہیپی ٹو سی اٹ بیکاز آئی تھنک اٹ واز ویری ویل, اٹس بین کیپٹ اپ ویری ویل. اور میں بار بار پھر وہی کہتا ہوں. ہاں وہ تو دیکھیے میں کہتا ہوں کہ پبلک کاز کے لیے بڑی اس چیز کی جی ہاں ویلیو ہے آج. جی ہاں جی ہاں جی. تو وہاں سے کب لوگ آپ کی فیملی کب شفٹ ہوئی اور یہاں کہاں اسٹیبلش ہوئے, کیسا لگتا ہے آپ کو؟ فار 47 آپ کتنے سال کے تھے تب؟ نہیں, آئی واز بورن ان پاکستان. کس جگہ؟ لاہور میں جی, ہاں ماڈل ٹاؤن میں جہاں ہم آج بھی رہ رہے ہیں. اچھا جی, میرے والد میرے دادا کے ساتھ اور میرے کو چچا بھی تھے, ہاں ہاں ان کے ساتھ یہاں پہ آئے اور یہیں لاہور میں سیٹل ہوئے. پھر اس کے بعد ہماری جو لینڈڈ پراپرٹیز ہمیں الاٹ ہوئی. آج الحمدللہ وی ہیو لینڈڈ پراپرٹی ان ڈسٹرکٹ سیالکوٹ اینڈ دا تحصیل از ڈسکا, اینڈ وی ہیو سم پراپرٹی ان خانیوال ڈسٹرکٹ ملتان. ناؤ اٹس خانیوال از آلسو ڈسٹرکٹ ناؤ. اوکے. تو وہاں پہ تو الحمدللہ جی وی آر ویل سیٹلڈ. اللہ کا تو شکر ہے. بیسیکلی یہ مطلب آپ کا کھیتی باڑی کا ہی ہے یا اس کے علاوہ بھی کوئی بزنس وغیرہ؟ سر میں بیسیکلی تو کھیتی باڑی کرتا ہوں, مگر میں نے اس کے ساتھ ایگرو افیلیٹڈ ایک بزنس اسٹارٹ کیا تھا. دیٹ واز امپورٹنگ آف کمبائن ہارویسٹرز. اوہ, I used to import these combine harvesters, so and then market them here in Pakistan. تو وہ یہ پھر اس کے بعد میں نے چند سال سے تو چھوڑ دیا. لیڈنگ اے ریٹائرڈ لائف. بچے جو ہیں جی وہ ماشاء اللہ دے ایجوکیٹڈ, اینڈ آئی ہیو 2 daughters. One is in England and the other is here. My grandchildren, they've studied abroad. ان میں سے کچھ بچے باہر پڑھ رہے ہیں, کچھ ابھی پڑھ کے جابس کر رہے ہیں. تو وہاں سے جو پڑھے ہیں وہ کیا پاکستان آنا پسند کرتے ہیں کہ یا وہاں سیٹل ہو گئے؟ سر بس اب میں انفارچونیٹلی ابھی یہاں پہ تھوڑا سے حالات ایسے ہیں کہ بچے ذرا تھوڑا سا وہ کر رہے ہیں کہ وہاں رہنے کے لیے, مگر بیکاز ایکسپوجر زیادہ ہے جی آج کل بچوں کو وہاں پر. ایونیوز ہیں, جاب اپرچونیٹیز آر بیٹر, دے آر پیڈ ویل. رائٹ. سو اس لیے وہ ابھی تو وہاں ہیں جی, بٹ الٹیمیٹلی تو دیکھیں. اب تو ہماری تو اب تک پتہ نہیں لائف کا کیا ہے, whether they decide to stay on or they would like to come back. تو جیسے میں نے آپ کو کل بتایا تھا نا کہ امین آباد میں شاہ فیملی تھی ہماری. سر مجھے بہت خوشی ہوئی سن کے, بیکاز امین آباد کا جو ہے نا جی ہمارا تو وہاں سے بہت گزر ہوتا تھا. بیکاز یہاں پہ ہماری زمینیں ہیں, ہم جب لاہور سے جاتے تھے تو ہم امین آباد کراس کر کے جاتے تھے. تو وہاں پہ ایک سڑک تھی, وہ ایک زمانے میں تو اٹ واز واٹ ڈو وی کال دس, مڈ روڈ, میٹل روڈ نہیں تھی. تو یہ اصل میں بنائی تھی مغلز نے. When they used to come down from Kabul and through the Khyber Pass and on their way to Delhi, تو ان کا یہ اگر کشمیر جانا ہوتا تھا تو وہ یہاں سے امین آباد ڈیٹور کرتے تھے through امین آباد and then through Sialkot and then into Jammu and then onwards کشمیر. تو یہ روڈ بڑی دیر اس طرح ہی رہی. پھر جموں نزدیک ہی تھا امین آباد سے کوئی؟ جی وہاں سے کشمیر سیالکوٹ سے تو بالکل نزدیک ہے. اچھا. تو امین آباد سے بھی میرا خیال ہے, if I'm not wrong, کروز فلائٹ تو it would be about 40 miles or 45 miles, that's all. تو یہ ہے کہ بعد میں after the 65 war they thought کہ because سیالکوٹ کو ایک ہی روڈ جاتی تھی from گجرانوالہ, so they thought کہ جی ڈیفینس پرپز کے لیے اس روڈ کو میٹل کیا جائے. اور یہ لاہور اور سیالکوٹ کے بیچ میں ذرا رستہ بھی کم ہو جاتا تھا. سو دس روڈ واز میٹل. سو وی ور لکی دیٹ آل آر لینڈڈ پراپرٹی کیم آن دس میٹل روڈ. ہمارے لیے بھی آنے جانے میں آسانی ہو گئی. اینڈ ناؤ اٹس اے ڈبل روڈ. مگر اب یہ ہے کہ ناؤ وی ہیو اے موٹر وے فرام لاہور ٹو سیالکوٹ. سو ناؤ وی یوز دا موٹر وے رادر دین دیٹ روڈ گوئنگ فرام امین آباد. آپ سے مل کے بڑا
बड़ा मन को सुकून मिल रहा है। आपकी बोली, मेरी बोली और शादी में जितने भी एक से एक बढ़िया इंसान मुझे सर, मिले। हमें हमेशा आप लोगों के आने तो- की इतनी खुशी होती है। मैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 दफ़ा अपना सनी साहब के बेटे के ही शादी में गया वहाँ, और तो मतलब इस तरह हमें महसूस ही नहीं होता। जब भी कभी चांस आपको मिले ज़रूर आइए। माई प्लेजर सर। हाँ, हमारा Sir, my देश pleasure. बहुत And I'm तरक्की so कर happy रहा to है। have you here. हाँ, And बहुत it अच्छी was तरक्की कर रहा बहुत है। ही आपसे मिलके मोहब्बत हुई, बहुत प्यार लगा, अच्छा लगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सेम फॉर मी। Thank you. थैंक यू वेरी मच।